पांचवी क्लास के तालिब इल्मों को मेरा सलाम। मैं हूँ ईसा साबरी। तो चलिए बच्चों, आज हम एक नया सबक पढ़ने जा रहे हैं। ये हैं गुफ्तगू के आदाब। गुफ्तगू होती है बातचीत। जब हम बात करते हैं तो उसको कहते हैं गुफ्तगू। गुफ्तगू के आदाब। आदाब होता है अदब की जमा, यानी आदाब का मतलब होता है तरीक़ा, बातचीत करने का सही तरीक़ा। तो लेसन शुरू करने से पहले कुछ नए अल्फाज को पढ़ते हैं। आप मेरे साथ दोहराइए। यह है बे अलीफ ते बात, काफ अलीफ टे नून अलीफ काटना। बात काटना। बात काटना होता है किसी के बात के बीच में बात बोलना। जब कोई बात कर रहा हो तो हम बीच में ही बोल देते हैं, तो उसको कहते हैं बात काटना। चे गीन लाम चुगल खे वाव रे ये चुगलखोरी। चुगलखोरी होती है किसी की बात किसी दूसरे को कहना, है ना। किसी ने कोई बुरा काम कर दिया या किसी ने कोई कुछ कहते हुए सुना, कुछ करते हुए सुना, तो हम जल्दी से जाके दूसरे को उसको बता देते हैं, उसको हम कहते हैं चुगलखोरी। काफ लाम ईन ये कलई। काफ है चशुम, लाम नून अलिफ खुलना। कलई खुलना होता है राज का पता चलना। ठीक है, कोई चीज़ कोई बात छुपा रही हो कोई शख्स, तो लेकिन उसका पता चल जाए, उसको हम कहते हैं, दूसरों को पता चले, उसको हम कहते हैं कली खुलना। मीम लाम अलीफ मीम ते मलामत। मलामत क्या होती है? मलामत होती है कोसना। किसी को कहना कि तुमने ये क्यों किया, ऐसा क्यों किया, तो हम उसको कहते हैं मलामत करना। बे दाल गाफ मीम अलीफ नून ये बदगुमानी। बदगुमानी क्या होती है? किसी के बारे में बुरा सोचना। दाल हैद चशुम ये मीम ये धीमी। धीमी होती है आहिस्ता, धीमी आवाज़ होती है आहिस्ता आवाज़। नून अलीफ गाफ वाव अलीफ रे नागवार। नागवार होता है बुरा लगना। गाफ फे ते गाफ वाव गुफ्तगू। गुफ्तगू होती है बातचीत। ईन ये बे ऐब। ऐब होता है नुक्स, कमी। अलीफ लाम बे ते है अलबत्ता। अलबत्ता अलबत्ता हम बात के बीच में कहते हैं। जब हम कोई बात कह के फिर हमें कहना है कि नहीं हाँ ये भी हो सकता है, तो उस वक़्त हम कहते हैं अलबत्ता। ठीक है, तो अल्फाज एक बार दोहराएं। बात काटना, चुगलखोरी, कलई खुलना, मलामत, बदगुमानी, धीमी, नागवार, गुफ्तगू, ऐब, अलबत्ता। तो चलिए आप सबक शुरू करते हैं। गुफ्तगू के आदाब यानी बातचीत करने के का सही तरीक़ा। हमेशा मुनासिब आवाज़ से गुफ्तगू किया करो। आप मेरे साथ दोहराएं। तो कहते हैं हमेशा मुनासिब आवाज़ से, यानी बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ भी ना हो, बहुत धीमी आवाज़ भी ना हो, मुनासिब आवाज़ से बातचीत करनी चाहिए। आवाज़ न तो इतनी धीमी हो कि सुनाई न दे और न इतनी सख्त कि सुनने वाले को नागवार गुजरे। तो हमारी आवाज़ इतना आहिस्ता भी नहीं होना चाहिए कि सुनने वाले को सुनाई ही न दे, और इतना ज़ोर से भी नहीं होना चाहिए कि सुनने वाले को बुरा लगे, है ना। बोलने में इस कदर जल्दी न करो कि दूसरे को बात समझ में न आए, न इस कदर रुक रुक कर बोलो कि सुनने वाले का जी उकता जाए। देखो कुछ लोग तो बहुत जल्दी जल्दी बोल लेते हैं, फिर पता ही नहीं चलता कि ये क्या बोल रहा है ना। ऐसे भी नहीं बोलना चाहिए। और कुछ लोग इतनी आहिस्ता से रुक रुक कर बोलते हैं कि सुनने वाला सुन सुन कर थक जाता है कि यार अगला लफ्ज़ कब बोलेगा ये, है ना। तो यानी स्पीड भी हमारी नॉर्मल होनी चाहिए। ठीक है। जिस किसी
سے گفتگو کرنا ہو تو اول موقع اور وقت کو دیکھ لو. بات کیسی ہی اچھی یا ضروری ہو لیکن بے موقع یا بے وقت کہو گے تو ضرور بری معلوم ہوگی. دیکھیے گفتگو کرتے وقت بات چیت کرنے سے پہلے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ بات مجھے اس وقت کہنی چاہیے یا نہیں کہنی چاہیے. کیا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہماری اچھی بات بھی لوگوں کو بری لگ جاتی ہے موقع اگر غلط ہو تو، ہے نا. جیسے مان لیجیے آپ اپنے دوست کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، ایسے میں ہم مذاق کرتے ہیں تو بری نہیں لگتی، لیکن کبھی کیا ہوتا ہے کہ دوست کا موڈ خراب ہو اور اس وقت ہم نے کوئی مذاق کر ڈالا تو اس کو بہت برا لگے گا، ہے نا. تو اس لیے ہمیشہ بات چیت کرنے سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے، موقع دیکھنا چاہیے کہ مجھے یہ بات اس وقت کہنی چاہیے یا نہیں کہنی چاہیے. ٹھیک ہے. کسی کی بات کاٹنا سخت عیب ہے. اگر کوئی بات کر رہا ہو اور بیچ میں ہم بولیں تو یہ بری بات ہے، نہیں بولنا چاہیے. جب تک دوسرے شخص کی گفتگو ختم نہ ہو لے تم ہرگز اپنی بات شروع نہ کرو. البتہ کوئی سخت ضرورت ہو تو اول اس شخص سے معافی مانگو تب بات کہو. پہلے تو کیا کرنا ہے، دوسرے آدمی کے بات کرنے کے بیچ میں ہمیں نہیں بولنا چاہیے. دوسرا آدمی بول رہا ہے تو ہمیں اس کی بات کاٹ کر اس کے بیچ میں نہیں بولنا چاہیے. لیکن اگر آپ کو لگے کہ نہیں یہاں بولنا بہت ضروری ہے، یہ آدمی بہت غلط بول رہا ہے یا کچھ بول رہا ہے تو مجھے اس میں بیچ میں بولنا چاہیے، تو اس وقت کیا کرنا چاہیے، اس آدمی کو پہلے کہنا چاہیے معاف کیجیے گا میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. اس طرح سے پہلے بولنا چاہیے. ٹھیک ہے. پہلے بولنا چاہیے کہ دیکھیے معاف کیجیے، مجھے کچھ بولنے دیجیے، میں اس میں کچھ بولنا چاہتا ہوں. تبھی جا کے آپ کو اپنی بات بولنی چاہیے. بات کو زبان سے بعد میں نکالو، پہلے اس کو سوچ لیا کرو. بن سوچے بولنا بے وقوفی ہے. دیکھو کوئی بھی بات بولنے سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کیا یہ بات ہمیں بولنی چاہیے یا نہیں بولنی چاہیے. اگر یہ بات میں بولوں تو اس کو اچھا لگے گا یا برا لگے گا، یہ چیزیں سوچنی چاہیے پہلے. اگر بنا سوچے سمجھے بولیں گے تو پھر بہت مشکل ہو جائے گی بات میں، ہے نا، کیونکہ بات بولنے کے بعد ہم واپس تو نہیں لا سکتے. تو اس لیے بات کو پہلے سوچو پھر بولو. ایک ہی بات کو بار بار کہنا یا ایک ہی لفظ کو بار بار دہرانا ٹھیک نہیں. کیا ہوتا ہے کبھی کبھی کچھ بچے ایک ہی بات کو بار بار بولتے رہتے ہیں، ایک ہی لفظ کو بار بار دہراتے رہتے ہیں، ہے نا. تو ایسے نہیں بولنا چاہیے. بات کو ایک بار میں بولنا چاہیے اچھی طرح سے سامنے والے کو، تاکہ اچھی طرح سمجھ میں آئے. پھر دیکھنا چاہیے وہ کیا کرتا ہے، آپ کی بات کا کیا جواب دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو آج کا سبق یہیں تک، تو اگلے سبق بھی پھر ملیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.